रहे हैं जिसमें आपने जम्मू कश्मीर को अलग करने की जो बात चल रही है, तो उस पर अपना जो तबसरा रखा है उससे ज़रा बात कर रही है। हमने जो है देखिए, एक बात चली पहले जम्मू से, तो हमने उसके बारे में एक रिएक्शन दी। और ऐसा नहीं है कि हम दुश्मन हैं, वो भाई हैं हमारे। लेकिन अगर किसी जगह उनको लगता है, जैसे कि हमें भी लगता है कि शायद इस पार्टनरशिप में कश्मीर के लिए बहुत सारा नुकसान है, बिलखसूस जो जॉब्स की बात है जिसमें रिजर्वेशन के माध्यम के थ्रू जो मैक्सिमम जॉब्स वहाँ जा रहे हैं, वो हमारे यूथ्स के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और आपको देखना है कि यहाँ के यूथ जो है, आफ्टर ऑल एट द एंड ऑफ द डे आप कितना उनको जो है कितना जुल्म कर सकते हैं। और मेरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जो हमारे जो यहाँ की जो कश्मीर की पॉपुलेशन है या लोग, दे हैव नो इंफॉर्मेशन। अभी जो रिजर्वेशन का मामला है, ये 2007 से शुरू हुआ। पहला दचका 2007 में लगा, फिर 2010 में दूसरा लगा, और फिर 2019 में तीसरा लगा। 2007 में अगर आपको पहले पता होती, पहले डिस्ट्रिक्ट रिक्रूटमेंट होती थी। डिस्ट्रिक्ट रिक्रूटमेंट में क्या होता था कि डिस्ट्रिक्ट के ही लोग अप्लाई कर सकते थे, चाहे टीचर्स होते थे, क्लास 4 पोस्ट होते थे, उससे ज़्यादा पोस्ट होते थे। उसमें ये होता था कि नज़दीक में जाएंगे, नौकरी के टाइम पर पहुँच जाएंगे। तो 2007 में इन्होंने क्या किया कि शेड्यूल कास्ट को अलाउ किया, अप्लाई करो। और यहाँ तो शेड्यूल कास्ट है नहीं कि जम्मू से में और डिविजनल रिक्रूटमेंट में सिर्फ यहाँ के लोग जो है पार्टिसिपेट करते थे। उससे क्या होता था कि रिजर्वेशन का इम्पैक्ट हम पर नहीं पड़ता, यहीं के लोग जो थे उन्हीं को नौकरियां मिलती। 2010 और आज 2026 है, 16 साल में कम से कम 50 से 60 हजार जॉब्स मिनिमम, में भी ज्यादा, जो कश्मीर को आते वो जम्मू से। अब प्रॉब्लम ये है, लोगों को पता भी नहीं है। उनको लगता है कि शायद अगर 50-50 कर दे ओपन मेरिट और रिजर्वेशन, शायद काम हो जाएगा। नहीं हो जाएगा उससे। और इसका प्रॉब्लम ये है कि ये जो है जम्मू से उस डिवीजन में सारा जा। फिर उसके बाद बाकी प्रॉब्लम, बात पर जो कश्मीरी है उसके बारे में स्लैंडर कैंपेन, जहां वो जाते हैं वहां शुरू हो जाते हैं कि ना भी तो देश के खिलाफ है, हम देश के साथ। ये जो कश्मीरियों को अटैक हो रहे हैं पूरे हिंदुस्तान में, इसमें आप ये देखिए कि जो जम्मू का डिस्कोर्स है वो भी कहीं ना कहीं इसमें जो है उन लोगों के दिमाग में है। कैसे चलेगा? फारूक साहब के नुक्ते नजर से ये लगता है कि आप कश्मीर को बांट रहे हो, जम्मू कश्मीर को बांट रहे हो। सेकुलरिज्म का एक जो है ना, वो एक उनके नजर में वो कह रहे हैं कि सेकुलरिज्म को नुकसान पहुंचेगा। देखिए, सेकुलरिज्म जो है इसका ठेका सिर्फ कश्मीरी ने नहीं लिया हुआ। हमें अपनी कद से ज्यादा बड़ी बात नहीं करना चाहिए। हिंदुस्तान में 150 करोड़ लोग रहते हैं और हम हैं 60 या 70 लाख, और हम मार खा रहे हैं पिछले 30 साल से। फारूक साहब मार नहीं खा रहे हैं, फारूक साहब के घर में कोई जेल नहीं गया, लेकिन कश्मीर के हर घर में कोई ना कोई जेल गया या कोई ना कोई कब्र में बैठा हुआ है। फारूक साहब के पास 100 आदमी है सिक्योरिटी के लिए। वहां अगर कोई मुर्गा या मुर्गी है उसको भी सिक्योरिटी है। जो ये शॉल बेचने जाते हैं इनको सिक्योरिटी नहीं है, उनकी सेकुलरिज्म उनको बचा नहीं पा रही है। ये सेकुलरिज्म का मामला है ही नहीं, इसको क्रिमिनल नजर मत दें। हम कश्मीरी स्पीकिंग की बात कर रहे हैं, इसमें हम कश्मीरी पढ़तू की भी बात करते हैं। उनको भी कोई रिजर्वेशन नहीं है, उनको भी ऐसे ही छोड़ा हुआ है। ये क्या ड्रामा हो गया ना, कहां से है सेकुलरिज्म? वो डिफाइन करे और उनको बोलें कि जो नुकसान हमें हो रहा है जॉब्स में वो कैसे पूरा होगा। मैंने कल भी बोला, बेसिकली फारूक साहब की फैमिली में तो किसी को जॉब ढूंढना ही नहीं पड़ा। लोगों के जो आम लोग हैं, उनकी स्ट्रगल जो है, उनकी जो जद्दोजहद है रोजमर्रा जिंदगी में, उनको पता ही नहीं है। तो उनको कैसे मालूम पड़ेगा इसे क्या प्रॉब्लम हो रही है? सजाद साहब, आप एक वाहिद लीडर हैं जो उमर सरकार की नुक्तेचीनी करते हैं कि लोगों के जो मसाइल मसले हैं। अगर आप चीफ मिनिस्टर होते, क्या आप भी यही स्टैंस इख्तियार करते दिल्ली को लेके? क्योंकि आपने कई बार बोला है कि जो पीपल इन द हेलम है उनको कॉर्डियल रिलेशन रखनी चाहिए दिल्ली के साथ। ना मैं उतना झगड़ा करता, गाली देता जो वो देता, ना मैं बाद में गोद में बैठता। मैं बीच का रास्ता इख्तियार करता। मैं बोलता कि ठीक है, हमें आपके साथ सियासी इख्तिलाफ हो सकते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर के मामले में हमें इकट्ठे जो है चलाना है।
जो इनने पहले किया लगता था कि इलेक्शन से पहले तो लग रहा था कि ये कहीं झपट न पड़े प्राइम मिनिस्टर साहब, और उसके बाद शॉलों पर शॉलों की बौछार हुई। आपको पता है शॉल के रेट कितने बढ़ गए, इतने इन्होंने वहाँ बीजेपी का लीडर उसको शॉल लेकर जा रहे हैं। सो ना मैं गोद में बैठता जैसे ये बैठे, और ना मैं पहले मैं बीच का रास्ता है। एक बड़ी डेवलपमेंट इंदिरा कदर में एलजी साहब ने ये इंदिरा कदर पेडेस्ट्रियन ब्रिज को इनाग्रेट किया है। एट द सेम टाइम कि सीएम साहब को इनवाइट तक नहीं था। आपको लग रहा है कि थोड़ा ड्यूअलिज्म है कि वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कम जगह दे रहे हैं? देखो मैं आपको बात बता दूं, मैं चाहता हूं अल्लाह करे यहां स्टेटहुड आए, लेकिन जब तक स्टेटहुड नहीं है, ये जो ये ड्रामा कर रहे हैं, आप हमसे पूछिए, हम अपोजिशन पार्टीज में कि इनकी कितनी ताकत है, ये कितना प्रॉब्लम हमारे लिए कर रहे हैं। मैं भी एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, हर दिन मुझे या मेरे लोगों को ह्यूमिलिएट किया जा रहा है। ऑफिसर्स को बोला जा रहा है कि भाई इनके जो है फंड्स कम कर दीजिए, इनको जो है वहाँ पैसा ज़्यादा इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में ना भेजा जाए। हमारे जो लोग हैं जिनकी फैमिलीज हमारे साथ जिन्हें मैं वोट दिया है, अगर वो गवर्नमेंट में मुलाजिम है, उनको दूर दूर जगह ट्रांसफर किया जा रहा है। जब ये कश्मीरी को निचोड़ने की बात है तब इनके पास पावर आ जाता है। जब कश्मीरी बोलता है वो 200 यूनिट आपने बोला था, तो तब पावर ही नहीं है। ये मुझे बताओ, अगर ये बोलते हैं कि इनके पास पावर नहीं है, तो ये स्मार्ट मीटर लगाने के लिए पावर कहां से आया? उसके लिए पावर है। एक गांव है यहाँ तरेगाम में, वहां तार आई थी, तो किसी ने हमारे में से बोल दिया कि सजाद साहब ने तार भिजवाई है। रात के 9 बजे तार पोलों से खोलकर वापस ले गए। ये ताकत है। क्या बात कर रहे हैं? ये ड्रामा सारा कर रहे हैं। इस तरह से आपने कल एक मजाहिया अंदाज में कहा दिया कि आप महबूबा मुफ्ती भी मैं साथ भी रहा, जम्मू जाइए आप दोनों को। उसमें आपको नहीं लग रहा है कि एक वो पर्टिकुलर सियासत को एक अलग रंग लग रहा है, सियासत अपनी शुरू हो रही है कि जो मरकज बन रहा है कि कश्मीर को जम्मू से अलग कर दो, इस मरकज में अब पीडीपी का अपना हिस्सा डाल रहा है। देखो मैं आपको बात बताऊं, हम जो है कश्मीर नवाज और दिल्ली नवाज, कश्मीर नवाज भी हिंदुस्तान नवाज है और दिल्ली नवाज भी हिंदुस्तान नवाज। नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी को दिल्ली ने पिछले 30 साल 40 साल से मार्केट किया है एज कश्मीर नवाज, लेकिन ये दिल्ली नवाज पार्टी। आज भी सिर्फ दिल्ली नवाज पार्टीज हैं जो बोलते हैं कि जम्मू कश्मीर में कोई प्रॉब्लम नहीं, सब ठीक है, चंगा है, सब कोई चीज चंगा नहीं। मैंने मजाया तौर पर बोला कि अगर फारूक साहब को जम्मू की इतनी परेशानी है, अल्लाह करे जब ये अलग हो वो जाकर जम्मू में बस जाए। और मैंने बोला कि हमारी जो पीडीपी की मैडम साहिबा हैं उनको भी ले जाए, वो भी वहीं बस जाए। वो इसलिए मैंने बोला कि मैं वसूख से कहता हूं दिल पर हाथ रखकर कि अगर कभी अल्लाह ने चाहा कि ये 2 खानदान यहां से गए, तो मैं खून से लिख कर दूंगा कि उसके बाद कोई बच्चा यहां गोली से नहीं मरेगा। इसकी मैं गारंटी देता हूं कि यहां जो खून रेजी हो रही है, कहीं ना कहीं इन 2 खानदानों का रोल वहां होता है। अब यहां बहुत सारी बातें हैं कहने के लिए, लेकिन यह है कि मैं पूछना चाहता हूं, ये जो कम्युनल का बोल रहे हैं, हमारी इकॉनमी किस पर चलती है? हमारे बंगाली भाई वो यहाँ आते हैं, हमारे गुजराती भाई सबसे ज्यादा आते हैं, हमारे महाराष्ट्र से भाई बहुत ज्यादा आते हैं, साउथ इंडिया से आते हैं। वो यहाँ 10,000 7,000 8,000 करोड़ खर्चते हैं, हमारी इकॉनमी उन पर चलती है। जम्मू से तो एक भी बंदा नहीं आता है, बल्कि हमारे लोग वहां जाते हैं, वो उनकी माशियात चलाते हैं। उनका जो इंडस्ट्री का है, फैक्ट्रीज है, वो सारा माल इधर आता है। उसमें थोड़ी तो कहीं शुक्रगुजारी होनी चाहिए थी, शुक्रगुजारी है ही नहीं। 24 घंटा गाली है, तो वाई शुड वी स्टे इन सच अ यूनियन कि जहां 24 घंटा गाली हो? वाई तूत क्या तुम मतलब तूत क्या मार चल रहे थे कि ना तो तुम नहीं सही क्या है? और ये बताएं कि जो नौकरियों का नुकसान है डिफाइन करें, लेट अस हैव अ डिस्कशन। वो मुझे बता दें कि जो साल के 8,000 7,000 नौकरियां वहां जा रही हैं बिकॉज ऑफ रिजर्वेशंस, हाउ विल दे कॉम्पनसेट द कश्मीरी? ये जाएगा कहां? और सवाल है कि आने वाले दिनों में असेंबली आने जा रही है, सेशन जा रहा है जम्मू का, उसमें पीपल्स कॉन्फ्रेंस की तरफ किन तमाम चीज़ों की तरफ तवज्जो होगी, खास कुछ मौज़ूआत? असेंबली में बोलूंगा, इधर कहाँ बोलूंगा? सजाद साहब, जब आर्टिकल बीजेपी ने ये एबॉर्गेट किया तो उन्होंने बोला था कि कश्मीर में ये एम्प्लॉयमेंट नया कश्मीर होगा, कि वो
ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیری جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہے، نہ امپلائمنٹ ہے، نہ انڈسٹریز ہیں. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں، چاہے ریزرویشن ہے، یہ سب چیزیں اس کو کور اپ کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں؟ دیکھیے میری بات سنیے، جو یہ ریزرویشن کا معاملہ ہے اس میں آپ سننا میں کیا بول رہا ہوں، اور یہ کوئی میں بیان بازی نہیں کر رہا ہوں. اس میں نیشنل کنسنسس ہے. جو پی ڈی پی اور کانگریس نے کیا وہ نیشنل کانفرنس نے ریورس نہیں کیا. جو پھر نیشنل کانفرنس اور کانگریس نے کیا وہ بی جے پی نے ریورس نہیں کیا. اب جو بی جے پی نے کیا 19 کے بعد وہ یہ لوگ ریورس نہیں کر رہے. مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ جو 90 میں ایونٹس ہوئے یہ کشمیریوں کو اس کا سزا مل رہی. ہم دو، ہمارے دو نیشنل پارٹیز، دو کانگریس اور این سی، ہمارے دو دلی نواز کشمیری پارٹیاں پی ڈی پی اور این سی، یہ سب مل کر ہے. آپ مجھے بتائیں، میں ان کو پوچھتا ہوں کہ اگر ان کا رول مائنس کیا جائے تو کیا ریزرویشن کی پرابلم ہوتی؟ اگر آپ نے ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ ختم نہ کیا ہوتا، اگر آپ نے شیڈول کاسٹ کو الاؤ نہیں کیا ہوتا، تو ہم تو لگ بھگ 50-60 ہزار جابس تو ادھر ہوتا جو آپ نے ان دو چیزوں سے وہاں لے لی. میں نے یہ بولا ہے نا، اب وہ پروو کرے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں. آئی چیلنج دیم کہ میں نے جو یہ بات بولی وہ پروو کرے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہوں. وہ بتا دیں. دس ایک ریئلٹی ہے. سر جموں والے یہ سپریٹ ہونے کے لیے بڑا جشن منا رہے ہیں، اور آپ ایک خالی واحد لیڈر ہیں جو یہ آپ کو اللہ کی قسم سچ بتانا، اگر یہاں راج شماری ہو 100 میں سے کتنے لوگ آج سپریشن کے ساتھ ہیں کشمیر میں؟ آپ لوگ بتائیے، بتاؤ نا یار کتنے ہیں؟ بتاؤ نا. دنوا یہ سوکن دیتی ہوتی نہیں کتنے ہیں آپ مجھے آج کی ڈیٹ میں کیا سینٹیمنٹ؟ پولیس باہر بیٹھی ہے 90%. اب لوگوں نے سچ بولا، میڈیا نے تو کبھی سچ بولا ہی نہیں ہے 50 سال. تو امام وہی اوپوز ہم بولیں گے تو آگ لگ جائے گی. تو آگ لگ، مجھے معلوم ہے سمن کیا جاتا ہے آج کل ان کو بھی، وہ بھی مجھے معلوم ہے، بٹ ریئلٹی ہے ادھر بھی وہی ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ ضروری ہے. اگر ریزرویشن کا معاملہ ٹھیک کیا جائے تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں. اور یہ جو یہ ہم پر 24 گھنٹے انگلی اٹھتی ہے کہ یہ دیش کے خلاف ہے، ہم دیش کے حق میں ہیں، یہ بند ہونا چاہیے. کیونکہ جب جموں کشمیر پولیس کا ریکارڈ دیکھتے ہیں، قربانیاں تو ساری یہاں سے آئی ہیں. یہ بند ہونا چاہیے ہم پر جو انگلی 24 گھنٹہ ہوتی ہے. اور یہ ریزرویشن کا جو معاملہ ہے یہ درست ہونا چاہیے. سر مسجدوں اور اماموں کی پروفائلنگ ہو رہے ہیں کہ بی جے پی کا ایک ایم او سے وہ کہتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے، آپ اس چیز کو کیسے؟ میں بالکل غلط، یہ بالکل غلط ہے، بہت ہی غلط بات ہے. اور دکھ اس بات کا ہے کہ ہم لوگوں کو، مجھے بھی معلوم نہیں تھا، جب ہم بھی حکومت میں تھے تب بھی ہو رہا تھا. یہ پرانی گیم ہے، یہ آج کی گیم نہیں ہے. اور بہت غلط بات ہے، بہت ہی زیادہ غلط بات ہے. یہ لائن کراس کر رہے ہیں مجھے جو لگتا ہے. دے آر پشنگ کشمیریز ٹو دی وال، جو مجھے لگ رہا ہے. صاحب علیحدگی پسندگان کا ایک ایسا گروپ جو بالکل کال کوٹری میں بھی سڑ رہے ہیں. دوسرا گروپ آزاد گھوم رہا ہے. جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا 2016 میں عمر صاحب کو عمر نے ہری جھنڈی دکھا کر عیدگاہ لے گیا. اور ایک ایسی صورت لوگ تجزب کے شکار ہو چکے ہیں کہ ایک گروپ جیل میں سڑ رہا ہے، ایک کو آزاد گھوم رہا ہے، ایک کو 5 اسٹار ہوٹل کی سہولیات میسر ہے. یار ٹو بی ویری آنیسٹ اس کا مجھے معلوم نہیں ہے کہ ایک گروپ طرح سے حال ہی دنوں میں آج سے اندرابی کیوں ہوئی. اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایک گروپ کو جیل میں رکھا ہوا ہے، ایک گروپ جو ہے وہ سیکورٹی لے کر گھوم رہا ہے. آپ نے صحیح بولا. کیا کریں اس میں؟ آپ ان کا اپنا یہ جو ہے، میرا تو یہ ہے کہ ریکنسلیشن کی اسپرٹ ہونی چاہیے سب کے لیے، قانون سب کے لیے. لیکن کیا کریں؟ اور آپ یہ بھی دیکھ لیں ان نیشنل انٹرسٹ، سو کالڈ نیشنل انٹرسٹ، کیونکہ یہ نیشنل انٹرسٹ نہیں ہے. ان سب کا جو موقف ہے اس میں نیشنل پارٹیز کا، اور یہ جو دو ان کی پارٹیاں ہیں سیم، دے آر اوکے. جیسا جب سے آپ ریکروٹمنٹ کی بات کر رہے ہو یا ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ کی بات ہوتی ہے، تب سے نوجوانوں کا دل دیکھا جا رہا ہے کہ سجاد صاحب ہمارے لیے باتیں کر رہا ہے. لیکن آپ جو حکومت کی طرح بیان کر رہے ہو کہ وہ ہونا چاہیے، لیکن جب حکومت یہاں پہ کچھ سنتی نہیں ہے، ان سے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، تو کیسے کر پائے؟ یہ سسٹم ہے، پولیٹیکل سسٹم ہے. ان کو لوگوں نے ووٹ دیا ہوا ہے 5 سال کے لیے، ان کے پاس مینڈیٹ ہے. وہ بھی تو لوگوں کی غلطی ہے نا، ان کو دیکھنا چاہیے تھا کہ یہ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے.
میرے حساب میں تو کافی ساری چیزیں ہیں جن کا حل ہے حکومت کے پاس، وہ کر سکتے ہیں، لیکن یا وہ کرنا نہیں چاہتے یا ان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عقل نہیں بخشی کہ ان کو کرنا نہیں آتا. باقی میرے حساب سے تو کر سکتے ہیں. مگر ایک بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو یہ کیبنٹ کمیٹی سب کمیٹی کا رپورٹ ہے ریزرویشن، اس سے کچھ نہیں ہوگا. میں نے ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن ویڈیو کا کیا تھا، اس میں نے کلیئر دکھایا کہ اگر 10% بڑھتا ہے اور یہاں سے 3% یہ RBA کم کرتے ہیں اور 7% EWS کم کرتے ہیں، جو نیٹ گین آئے گا وہ صرف 2 کا آئے گا. سو 10% میں سے جو ہمارا بڑھ جائے گا اوپر میرٹ میں 5 جموں چلا جائے گا، 5 کشمیر آ جائے گا، اور 5 جو ہمارا ایڈ ہوگا اس میں سے 2 RBA کا کم ہو جائے گا، کیونکہ RBA میں کشمیری زیادہ آتے ہیں، وہاں 3 بچ گئے. 1 EWS کا کم ہو جائے گا، 7 میں سے 1 ادھر کم ہوگا، 6 جموں کم ہوگا، تو نیٹ تو 2 کا ہی فائدہ ہوگا. سو دیٹ از ناٹ دا سولوشن. سولوشن از ٹو ہیو اے ری لک ایٹ ریزرویشن اینڈ گیٹ بیک ٹو ڈویژنل اینڈ ڈسٹرکٹ. پیپلز کانفرنس کا ایک واحد MLA جس کے ساتھ لوگوں کی کافی ساری امیدیں وابستہ ہیں. جب ہم آپ کے کانسٹیچوئنسی کے باہر جاتے ہیں تو لوگ وہاں پہ وہ لوگ اپنے منہ سے درشاتے ہیں کہ سجاد صاحب سے کافی ساری امیدیں ہیں. کیا آپ مانتے ہو کہ ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے ہندوارہ آگے بڑھے اور آنے والے دنوں میں جو مشکلات یہاں پہ لوگوں کو درپیش ہیں ان مشکلات کا ازالہ ہو سکے؟ دیکھیں میری بات سنیں، جہاں تک ڈیولپمنٹ، میں پہلے کوئی 2.5 سے 3 سال کام کیا ہوں اور ابھی مجھے 1 سال اور 3 مہینہ، 4 سال اور 3 مہینے کا رپورٹ میں دوں گا کہ میں نے اس ٹائم میں جتنا فنڈ لایا ہے اور جو باقی یہاں رہے ہیں پچھلے 25 سے 30 سال کا کمپیئر کریں. اگر میرا کم نکلا تو میں معافی مانگ کر سیاست چھوڑوں. یہ کلیئر بات ہے کہ اس میں کوئی ڈائلاگ بازی نہیں ہے. یہ سارا جو ہے ڈپارٹمنٹس کے پاس بنا ہوا ہے. ہمارے وقت ادارے آئے، بایوٹیک پارک آئی ہے، بنگس روڈ آیا ہے، یہ میڈیکل کالج آیا ہے. یہ ایک وہ ادارے ہیں جو انشاءاللہ 100 سال تک رہیں گے. آپ خود دیکھیے یہ میڈیکل کالج میں آج کتنے بڑے آپریشن ہو رہے ہیں اور ابھی تو شروعات ہے. ابھی تو شروعات یہ، ابھی میں مانوں گا کہ اگر 100% جس دن ہوگا، ابھی 20% لیکن الحمدللہ کافی مشکلات ہیں. مجھے لگتا ہے ریفرل ریٹ جس میں کہ پیشنٹ کو سری نگر بھیجتے ہیں 2 سال کے اندر مجھے لگتا ہے 1000 میں سے 1 کو ریفر کریں گے اور ہم کوشش کر رہے ہیں. حالانکہ اس میں یہ بھی ایک چیز ہے کہ سوتیلی ماں کا سلوک اس ہاسپٹل کے ساتھ ہو رہا ہے، اس میڈیکل کالج کے ساتھ ہو رہا ہے. آپ نے ابھی بات کی تھی ڈیول کنٹرول کی، کسی نے بات کی. اب زمین کا معاملہ ہے. لاسٹ اسمبلی میں نے سوال اٹھایا تھا، نئی اسمبلی آ گئی، ابھی تک زمین کا معاملہ نہیں ہوا. اس میں LG صاحب کا کوئی رول نہیں، نہ مرکزی سرکار کا کوئی رول، نہ یونائٹڈ نیشنز کا کوئی رول، نہ نیٹو کا کوئی رول ہے. یہ انہوں نے کرنا ہے. یہ جواب دے کیوں نہیں کیا؟ ایک جواب بولے کیوں نہیں؟ یہ 1 سال میں 12 مہینے 365 دن یہ زمین نہیں ڈھونڈ پائے. اگر کوئی پرابلم آ رہی ہے آج کی ڈیٹ میں، وہ نہیں کیا. بڈگام کا الیکشن تھا تو لا کالج وہاں کا وہ موضوع بحث تھا. کچھ دن پہلے سنا کہ وہ جموں جا رہا ہے، اس کے بعد عمر صاحب نے ایسا جموں نہیں، مگر ایز چیف منسٹر عمر صاحب نے اوم پورا کا بولا اور ان کو اس کرسی کی عزت رکھنی چاہیے. ایز چیف منسٹر وہ پرومس وہ اوم پورا ہی کرا. شکریہ. سب یہاں صاحب ہیں، وہ پارلیمنٹ ممبر ہیں، راجیہ سبھا ممبر ہیں، MLAs ہیں، بہت ساری ایکسپیکٹیشن، لیکن گراؤنڈ زیرو پہ جب کہیں ایریا سے بھی جا رہے ہیں اور آپ لوگ بہت ساری فیس کر رہے ہیں. دیکھو یار میری بات سنو، میں آپ کو بات بتاتا ہوں. اوور نائٹ کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اب کیا ہے کہ میں خلاصہ بعد میں کروں. میں آپ کو بتاؤں ایک پانی کی اسکیم ہم نے کی 18 کروڑ اس میں. جن لوگوں نے ہندوارہ سے ووٹ لیے وہی اس کو سیبوٹاج کر رہے ہیں. میں اس پر بعد میں اگر کوئی پرابلم ہوئی اس پر کروں گا. حالانکہ وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے وہ کیسے ہوگا کہ سیبوٹاج کرے گا کوئی. لیکن یہاں ویلز ود ان ویلز. رہی بات جو آپ بول رہے ہیں کہ ایڈوائزر صاحب ہیں یا MP صاحب، یہ جو آئین ہے، آئین میں MLA کا رول ہے اور ممبر پارلیمنٹ کا، MP کا، جس کو لوگوں نے چنا وہ بھی، اور اس میں بھی MP نہ تو MLA کے رول میں دخل دے سکتا ہے، نہ MLA MP کے رول میں دخل دے سکتا ہے. تو یہ ایسا کوئی
दे के नॉट, मगर है ये ओवरऑल जो है पिछले 40-50 साल यहाँ ज़्यादा नेशनल कॉन्फ्रेंस का रोल रहा है। तो जो बैकवर्डनेस है वो तो बेहद पंचायत तो